अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल। अमेरिका के साबिक़ सदर डोनाल्ड ट्रंप के कातिलाना हमले के बाद जो गुज़िश्ता हफ्ते पेश आया था, अमेरिका के मौजूदा सदर जो बाइडन ने कहा कि अमेरिका में किसी भी दूसरी वजह से ज़्यादा गोली लगने से मर रहे हैं। उन्होंने सूरत हाल को हैरानकुन और बीमार करार दिया। आज चारशंबे के रोज़ लॉस वेगास में नेशनल कन्वेंशन में अपने रिमार्क्स में जो बाइडन ने अमेरिका की सड़कों से हथियारों को निकालने का मुतालबा किया और ट्रंप की पॉलिसियों पर तनकीद करते नजर आए। अमेरिका में हो रहे हमलों पर जो बाइडन ने कहा कि ये सरासर बुज़दिली है। अगर आप अमेरिका में तशद्दुद के खिलाफ खड़े होना चाहते हैं तो इनकी जंगी हथियारों को अमेरिका की सड़कों से उतारने में मेरा साथ दें। जो बाइडन ने यह बात कही। अपने साबिक़ा अदवार के दौरान ट्रंप की पॉलिसियों पर तनकीद करते हुए जो बाइडन ने रिमार्क्स किया, इसने डोनाल्ड ट्रंप ने सियाफाम अमेरिकियों को इनकी हेल्थ इंश्योरेंस से महरूम किया है। इसने 2 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की टैक्स कटौती की थी, जिसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। इंतहाई दौलतमंद सबसे बड़ी कॉरपोरेशन और एक सदर की एक मुद्दत में किसी से भी ज़्यादा वफाकी कर्ज को बढ़ाया। मजीद बात करते हुए जो बाइडन ने ट्रंप पर वबाई बीमारी की बदइंतजामी का भी इल्ज़ाम लगाया। अपने एक्स हैंडल को लेकर टेस्ला के सीईओ एलन मस्क ने कहा है कि वो स्पेस एक्स और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स, जो कि पहले ट्विटर के नाम से जाना जाता था, इसके हेडक्वार्टर को टेक्सास मुंतकिल कर रहे हैं। इनकी कैलिफोर्निया और सैन फ्रांसिस्को में कारोबार करने पर हो रहे मुतअद्दिद तनकीदों का हवाला देते हुए लॉस एंजल्स टाइम्स ने यह रिपोर्ट किया। लॉस एंजल्स टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक एक नए रियासती कानून की तरफ इशारा करते हुए जो असातिज़ा को तलबा की सनफ़ी शिनाख्त में होने तब्दीलियों के बारे में अहल खाना को बताने पर पाबंदी लगाता है, एलन मस्क ने ट्वीट किया कि वो स्पेस एक्स के हेडक्वार्टर को हॉथरॉन से टेक्सास में कंपनी के लॉन्च टेस्ट साइट पर मुंतकिल कर रहे हैं। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने वज़ीर-ए-आज़म गैब्रियल अटल का इस्तीफ़ा बाज़ाब्ता तौर पर कबूल कर लिया है। फ्रांसीसी सदारती दफ्तर एलसी पैलेस से जारी एक प्रेस रिलीज़ के मुताबिक मैक्रोन ने अटल से कहा है कि वो अगली हुकूमत की तकर्रुरी तक निगरान हुकूमत चलाते रहें। ये पेशरफ्त अगले हफ्ते से फ्रांस में शुरू होने वाले ओलंपिक से पहले हुई है। फ्रांस में हालिया पार्लिमानी इंतखाबात में बायां बाजू का इत्तेहाद न्यू पॉपुलर फ्रंट सबसे बड़े ब्लॉक के तौर पर उभरा, लेकिन रुकन जमातों के दरमियान आपस की लड़ाई का मतलब यह था कि वो इत्तेफाक राय पैदा करने और अपने वज़ीर-ए-आज़म का नाम सामने लाने में नाकाम रहे। इजरायली फौज के खान यूनुस के इलाके अल-मवासी पर हमलों में 17 अफराद हलाक और 26 जख्मी हो गए। गाजा की वजारत सेहत के मुताबिक खान यूनुस में भी घर पर बमबारी से 4 फ़लस्तीनी जाँ बाख और 3 जख्मी हो गए, जबकि इजरायली फौज ने गुज़िश्ता 8 दिनों के दौरान गाजा में 5 पनाहगज़ीन स्कूलों को निशाना बनाया। अलावाज़ीन इजरायली फौज ने मगरबी किनारे में गाजा से ताल्लुक़ रखने वाले एक फ़लस्तीनी को गोली मारकर शहीद कर दिया। फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के लिए खिदमत अंजाम देने वाले सबसे अहम इदारे UNRWA के एहलकार का कहना है कि गाजा में गुज़िश्ता हफ्ते हुए हमले अब तक के सबसे खूनरेज़ हमले हैं। हमास ने इजरायली फौज का नाम फटने वाला इजरायली मिसाइल 2 इजरायली टैंकों को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया। अमेरिकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने अपने इजरायली हम मनसब योव गैलेंट से फ़ोन पर बात की। अमेरिकी महकमा दिफा पेंटागन की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि ऑस्टिन और गैलेंट इजराइल के शुमाल में हिजबुल्लाह के साथ झड़पों और वाशिंगटन और तल अवीव के दरमियान फौजी ताउन बढ़ाने के मौक़ों पर बातचीत की है। दोनों सरबराहान ने फ़लस्तीनियों तक इंसानी इमदाद की रसाई के लिए गाजा के साहिल पर कायम करदा फ्लोटिंग मॉल गोदी पर भी तबादला ख्याल किया। बयान में ऑस्टिन का हवाला देते हुए कहा गया है कि जॉइंट कोस्टल लॉजिस्टिक मैकेनिज्म अनकरीब अपनी सरगर्मियां बंद कर देगा और अमेरिकी वजीर ने तमाम ज़मीनी गुजरगाहों के जरिए इंसानी इमदाद की तरसील को बढ़ाने और गाजा तकसीम के लिए बंदरगाह तक पहुंचाए गए इमदाद की बहाली पर जोर दिया है। बयान के मुताबिक ऑस्टिन और गैलेंट ने हमास की कतई शिकस्त और अमेरिकी शहरियों समेत यरगुमालियों की बाहिफाजत रिहाई के लिए अपनी अपनी ख्वाहिश का इरादा किया। दुनिया के कई मुल्कों में आज आशूरे का दिन मनाया गया। हक के रास्ते में करबला के मैदान में नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला और उनके 72 जानिसारों की शहादत की याद में हर साल ये दिन 10 मुहर्रम को मनाया जाता है। करबला में लाखों लोग जमा हुए। ईरान में मंगल को आशूरे का दिन मनाया गया। इस्लामी क़दरों और हक़ व इंसाफ के मकसद से इमाम हुसैन की अजीम कुर्बानी हर दौर में दानिशवरों और अवाम हर तबके को मुतासिर करती है। करबला 1400 साल पहले बर्पा नहीं हुई थी, बल्कि हर दौर में करबला बर्पा हुई है। आज हम जिस दौर में जी रहे हैं, इस वक्त भी फ़लस्तीन की सरजमीन पर एक करबला बर्पा है, जहाँ एक तरफ हुसैनी लश्कर की तरह बेसर व सामान फ़लस्तीनी है, तो दूसरी तरफ मादा परस्त शैतानियत यजीदियत की अलामत इजराइल खड़ा है, जो भरपूर ताकत से लेस है और निहत्ते फ़लस्तीनियों पर पिछले 9 महीनों से बम बरसा रहा है। दुनिया सिर्फ तमाशा देख रही है। फ़लस्तीन की करबला तकरीबन 300 दिनों से हमसे सवाल कर रही है कि आप किस तरफ खड़े हैं। मुत्तहिदा अरब इमारात ने सल्तनत ओमान के वादी अल कबीर इलाके में एक मस्जिद के करीब पेश आए फायरिंग के वाक़े की शदीद मज़म्मत की, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद बेगुनाह अफराद हलाक और ज़ख्मी हुए।
متحدہ عرب امارات نے اپنی سلامتی اور استحکام کے تحفظ کے لیے سلطنت کی طرف سے اٹھائے گئے تمام اقدامات کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ وزارت خارجہ اور بین الاقوامی تعاون نے ایک بیان میں کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات ان مجرمانہ کارروائیوں کی شدید مذمت کرتا ہے اور ہر قسم کے تشدد کو مسترد کرتا ہے، جس کا مقصد سلامتی اور استحکام کو غیر مستحکم کرنا، رہائشیوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنا اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کرنا ہے۔ اس نے سلطنت عمان اور اس کے عوام کے ساتھ ساتھ اس گھنونے جرم کے متاثرین کے اہل خانہ اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی دلی تعزیت کا اظہار کیا اور تمام زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے خواہش کی ہے۔ رائل کورٹس آف جسٹس میں ایک تاریخی تقریب میں رکن پارلیمنٹ شبانہ محمود نے برطانیہ کی پہلی خاتون مسلم لارڈ چانسلر کے طور پر حلف لیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق یہ تقریب برطانوی تاریخ میں ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ شبانہ محمود نے قرآن پاک پر حلف لیا۔ انہوں نے حلف لیتے ہوئے بین الاقوامی قانون کی حکمرانی کا دفاع اور انسانی حقوق کو برقرار رکھنے کا عہد کیا۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ کو سیاسی دباؤ اور غیر ضروری اثر و رسوخ کے بغیر فیصلے کرنا چاہیے۔ قانون کے مطابق لارڈ چانسلر سیکرٹری آف اسٹیٹ برائے انصاف ہوتا ہے اور یہ عہدہ ایک وزیر کے برابر ہوتا ہے جو انگلینڈ اور ویلز میں عدالتوں اور قانونی معاملات کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ یونائیٹڈ اسپورٹس کمپنی نے باضابطہ طور پر مصری سپر کپ برائے چیمپئنز کلب کی تاریخوں اور نظام کا اعلان کیا ہے جو ابوظہبی میں ابوظہبی اسپورٹ کونسل کے تعاون سے 4 سے 7 اکتوبر تک منعقد ہوگا۔ یونائیٹڈ اسپورٹس کمپنی نے آج ایک بیان میں کہا ہے کہ چیمپئنز کلبز کے لیے مصری سپر کپ کے 2 سیمی فائنل میچز 4 اکتوبر کو ہوں گے جبکہ فائنل میچ 7 اکتوبر کو ہوگا۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ ٹورنامنٹ میں لیگ کے چیمپئنز، مصر کپ اور لیگ کپ کے علاوہ ایک ٹیم بھی شامل ہوگی جسے آرگنائزنگ کمیٹی سے گولڈن کارڈ ملے گا۔ سعودی کابینہ نے غزہ میں حماس کے ساتھ اسرائیل کی جنگ کے دوران فلسطینی عوام کے خلاف جاری نسل کشی کے قتل عام کی مذمت کی۔ ایس پی اے کے مطابق کابینہ کا اجلاس ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان کی زیر صدارت جدہ میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں غزہ میں فوری اور مستقل جنگ بندی، مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں شہریوں کے تحفظ فراہم کرنے کے مطالبے کا اعادہ کیا گیا۔ بین الاقوامی انسانی قوانین اور قانونی قراردادوں کی مسلسل اسرائیلی خلاف ورزیوں کے حوالے سے بین الاقوامی احتسابی میکانزم کو فعال کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا گیا۔ اجلاس میں علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر سیاسی امور کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ دنیا کو درپیش چیلنجوں اور بحرانوں کی روشنی میں اقوام کے درمیان تعاون اور پرامن بقائے باہمی کے لیے ایک فریم ورک فراہم کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ کابینہ نے بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں پر پابندی لگانے اور ان کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے مملکت کے عزم کا اعادہ کیا۔ سعودی ولیعہد و وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان نے جدہ میں امریکی سینیٹ کی خارجہ کمیٹی کے رکن سینیٹر کرس وان ہولن اور ان کے وفد کا خیر مقدم کیا۔ سرکاری خبر رساں NCSP کے مطابق ملاقات میں دونوں ملکوں کے درمیان دوستانہ تعلقات اور تعاون کے پہلوؤں کا جائزہ اور مشترکہ دلچسپی کے کئی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان، وزیر مملکت و کابینہ کے رکن اور قومی سلامتی کے مشیر ڈاکٹر مسعد بن محمد ابیان بھی موجود تھے۔ امریکہ کی جانب سے مملکت میں امریکی سفیر مائیکل رت نے بھی شرکت کی ہے۔ سعودی عرب میں 2023 کے جون کے مقابلے میں اس سال جون میں سالانہ افراط زر کی شرح 1.5% تک پہنچ گئی۔ مکانات، پانی، بجلی، گیس و ایندھن کی قیمتوں میں 8.5%، خوراک اور مشروبات کی قیمتوں میں 1% اضافہ ہوا جبکہ ٹرانسپورٹیشن میں 2.5% کمی ہوئی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق جنرل اتھارٹی برائے شماریات کا کہنا ہے کہ جون 2024 میں رہائشی کرایوں پر سب سے زیادہ اثر پڑا۔ مکان کے کرایوں میں 10% اضافہ ہوا جبکہ ولاز کے کرایوں میں 8% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی عرب میں اس ہفتے خریداری میں گزشتہ ہفتے کے مقابلے میں 10% کی کمی ریکارڈ کی گئی۔ اخبار 24 کے مطابق 7 سے 13 جولائی کے دوران مملکت میں 197 ملین پوائنٹ آف سیل ٹرانزیکشن کے ذریعے 12 ارب ریال کی خریداری کی گئی جبکہ اس سے قبل والے ہفتے یعنی 30 جون سے 6 جولائی کی مدت کے دوران 13 ارب ریال کے اخراجات کیے گئے تھے جو اس ہفتے 10% کم رہے۔ گزشتہ ہفتے کے مقابلے میں اس ہفتے تفریحی اخراجات 13% کم رہے جبکہ ریسٹورانٹ، کیفے، کھانے پینے کی اشیاء، مواصلات، لباس اور جوتوں کی خریداری پر 10% کم خرچ کیے گئے جس کی مالیت 1.2 ارب ریال رہی۔ سعودی سینٹرل بینک نے ہفتہ وار رپورٹ میں بتایا کہ کپڑوں اور جوتوں پر 677 ملین ریال خرچ ہوئے جو 13% کم رہے۔ پاکستان کے شہر لاہور، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، کراچی سمیت ملک بھر میں یوم عاشورہ پر سیکورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں جبکہ بیشتر علاقوں میں موبائل فون سروس معطل ہے۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے ساتھیوں کی کربلا میں عظیم قربانی کی یاد میں آج پاکستان بھر میں یوم عاشورہ پر جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر سیکورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں اور بیشتر مقامات پر موبائل فون سروس بھی معطل کی گئی۔ چھوٹے بڑے شہروں اور دیہات سمیت ملک کے تمام علاقوں میں 10 محرم یعنی آج کے موقع پر مجالس عزا اور جلوسوں کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر ملک بھر میں اہم مقامات پر اضافی کو طلب کرتے ہوئے بلند عمارتوں پر نشانہ باز بھی تعینات کیے گئے تھے۔
ترکیہ کے وزیر خارجہ خاقان فیدان نے حماس کے سیاسی بیورو چیف اسماعیل ہنیہ سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ اس بات چیت میں غزہ کے المناک انسانی بحران اور شمالی غزہ میں بڑھتی ہوئی فاقہ کشی اور امراض کے پھیلاؤ پر گہری تشویش ظاہر کی گئی۔ فیدان اور ہنیہ نے اسرائیل کے ساتھ جنگ بندی سے متعلق مذاکراتی عمل کی تازہ صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا۔